भारत ने अपने मज़मूम जो अज़ाइम थे वो दिखा रहा था कि पाकिस्तान को वो अटैक कर सकता है और बिलाखिर बुज़दरी दिखाई और अपने घर में बैठे बैठे पाकिस्तानी सिविलियन आबादी को निशाना बनाया और पाकिस्तानी इलाकों में मिसाइल दागे और उसके बाद जो पाकिस्तान का रिस्पॉन्स है वो भी जारी है। भारत के मज़मूम अज़ाइम किस हद तक आप देख रहे हैं, चूँकि पाकिस्तान की सिविलियन आबादी को निशाना बनाना ये इंतहाई काबिल मज़म्मत है। जी बिल्कुल, आप दुरुस्त कह रहे हैं, बहुत ज़्यादा काबिल मुज़म्मत है और इसको जितना भी कंडेम किया जाए उतना कम है। मगर उसके साथ साथ मेरे ख्याल में देखिए ये भी बड़ा इम्पोर्टेंट नुक्ता है जो इस वक्त हम सबके सामने है कि जो पाकिस्तान ने कहा था कि अगर आप एक करेंगे तो हम दो करेंगे, वो हमें होता हुआ नजर आ रहा है। और हम उन्होंने जिस तरीके से आके पाकिस्तान के अंदर निहत्ते सिविलियंस को टारगेट किया है, तो हमने न सिर्फ उनके 2 जहाज गिराए हैं जो कि बाकायदा तौर पर अब न सिर्फ ये कि सरकारी ज़राए ने कंफर्म किया है, बल्कि DGISPR ने भी एक गैर मुल्की एक चैनल को इंटरव्यू में ये तस्दीक की है कि पाकिस्तान ने उनके 2 जहाज गिराए हैं और LOC के पार गिराए हैं। बड़ा डैमेज है जो पाकिस्तान ने उनके ऊपर इन्फ्लिक्ट किया है और ये वही चीज है जो हम बार बार उनको भारत को ये बता रहे थे कि अगर आपने इस तरह का कोई मिस एडवेंचर किया तो ये आपको महंगा पड़ेगा। देखिए अभी इस वक्त ये जो हमारा पाकिस्तान का रिस्पॉन्स है ये जारी है, ये अभी खत्म नहीं हुआ और अभी इंफॉर्मेशन आहिस्ता आहिस्ता हमारे पास आ रही है। कुछ चीजें कंफर्म हो रही हैं, कुछ अभी कंफर्म नहीं हो रही, लेकिन जो कुछ अभी तक कंफर्म हो गया है उससे भी यह साबित हो गया है कि न सिर्फ पाकिस्तान ने वो कर दिया जो वो कह रहा था, बल्कि उससे 2 कदम आगे बढ़कर भारत के जो उनके तैयारे जिनके बारे में वो कहते थे कि ये हमारा सबसे बड़ा हथियार है, उनको भी हमने उनके LOC के उस पार मार गिराया है। तो अगर भारत हमें को सबक सिखाना चाह रहा था तो अब उसको मुंह की खानी पड़ी है और अभी ये सूरत हाल जारी है। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। ठीक है सर, आप साथ ही रहिएगा। अली हैदर, आपसे ये सवाल है कि क्या आप समझते हैं कि भारतीय इस्टेब्लिशमेंट और भारतीय मीडिया जो है एक जहर जो है वो घोल रहे थे, जहन साजी कर रहे थे, बार बार उकसा रहे थे कि भारत जो है वो जंग की तरफ जाए, ये उसी का एक खमियाजा है, उसी का एक अमल है? देखिए, इंडियन पॉलिटिक्स हो या वहां का मीडिया हो, दे फीड ऑन वॉर मॉन्गरिंग। ये तो उनकी रेटिंग लेने का एक तरीका होता है ना। इट्स नॉट जस्ट कि मैं ये नहीं समझता कि भारतीय मीडिया के उकसाने पे वहां की एस्टैब्लिशमेंट ने हमला किया। यस, डेफिनेटली पब्लिक सेंटिमेंट्स को उभारा जाता है, बट वो भी बाय डिजाइन किया जाता है। और अगर आप वहां के मीडिया को देखें तो वो इट्स वेरी मच अलाइंड विद द गवर्नमेंट, और स्पेशली उसको जो एक निक नेम दिया गया था गोदी मीडिया का, वो इसी वजह से दिया गया था कि दे आर वेरी मच अलाइंड विद प्राइम मिनिस्टर मोदीज पॉलिसीज। तो वो तो अपनी वॉर मॉन्गरिंग के बल पे अपनी जो है वो दे अट्रैक्ट आई बॉल्स। लेकिन एक बड़ी अहम बात जिसका पहले मैं जिक्र कर रहा था, उसके बाद फिर मैं बात आगे नहीं बढ़ा सका, वो ये कि आलमी सतह पे इसको पजीराई नहीं मिली है, इसको कंडेम किया गया है। और प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का जो स्टेटमेंट है जहां पर इस अटैक को शेमफुल कहा गया है, वो बड़ा मानी खेज है और उसका बड़ा इम्पैक्ट होगा। और उनके अगले अल्फाज ये थे कि दैट इट विल एंड सून, दैट ही होप्स दैट इट विल एंड सून। तो इस एस्केलेशन को खत्म किया जाएगा, इसमें इंटरवेंशन भी हो सकती है। और पाकिस्तान के जो जवाबी रिस्पांस, अभी जैसे फहद साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि इट्स एन ऑनगोइंग थिंग, अभी चल रहा है और इससे भी ज्यादा की तवक्को की जानी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की जमीन को जिस तरह से निशाना बनाया गया है, पाकिस्तान हक रखता है कि वो एक मैं तो कहूंगा डिसप्रोपोर्शनेट रिस्पॉन्स दे, और वो करेगा ऐसा। तो उसमें आलमी सतह पे पाकिस्तान अपना मुकदमा बहुत पहले ही जीत चुका था। और यहाँ पे मैं तारीफ करूंगा हमारे मुल्क की जो सिफारती कोशिशें रही हैं हुकूमत की। हम सिफारती सतह पे बहुत से ऐसे अच्छे मास्टर स्ट्रोक्स खेल चुके थे पहले ही, और बता चुके थे, एस्टैब्लिश कर चुके थे कि इंडिया बगैर किसी तहकीक के पाकिस्तान पर इल्जाम लगा रहा है और पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत की जा रही है। और आप ये भी देखिए कि पहलगाम अटैक के बाद भारत के मौक़िफ़ को, जो कि बराह रास्त पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने वाला मौक़िफ़ था, उसको कहीं से वो वैलिडेशन
نہیں ملی. No one vouched for India. Similarly, انڈیا کا یہ جو unprovoked اٹیک ہے اس کو بھی کسی بھی طرح سے انٹرنیشنل ویلیڈیشن نہیں ملے گی اور نہ ہی ملی ہے, بلکہ اٹ ول ٹرن انٹو کنڈمنیشن یہ علی جو کہ یہ ہو رہا ہے. یقیناً یہ ایک اہم پہلو ہے. فہد صاحب اسی پہلو پہ میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ جو ایک ایپیسوڈ جو ایک ڈرامہ سٹیج کیا بھارت نے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد پاکستان پہ ڈائریکٹ الزام لگا دیا بغیر ثبوت کے, لیکن دنیا نے اس کی ویلیڈیشن نہیں کی. اس کی ویلیڈیشن کے بغیر اس طرح کا اتنا بڑا قدم اٹھا دینا اور اس کو صرف ایک فالس فلیگ آپریشن کو بنیاد بنا کر جنگ شروع کر دینا, تو اس کے بعد سفارتی سطح پر مزید تنہا ہو جائے گا بھارت. دیکھیے میرے خیال میں یہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ, اور جو علی بھی بات کر رہے تھے بالکل 100% درست ہے کہ بھارت کو ڈپلومیٹک سپیس نہیں ملی. انہوں نے جو ہے وہ ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا کہ کسی طریقے سے جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ بھارت کی آواز میں آواز ملائے, اور جو پاکستان کے اوپر وہ الزامات لگا رہے تھے اسی طریقے سے وہ پاکستان کے اوپر دیگر ممالک بھی انگلی اٹھائیں, مگر ایسا نہ ہوا. اور جتنی بھی ہمیں رد عمل دیکھنے کو ملا ہے, سننے کو ملا ہے, اس میں کسی ایک ملک نے پاکستان کے اوپر الزام نہیں لگایا, تو جو بھارت کے پاس جو سفارتی سپیس تھی وہ سکڑ گئی. مگر دیکھیے اہم بات یہ ہے کہ بھارت نے شاید یہ سوچا کہ اگر ہمیں ڈپلومیٹک سپیس نہیں بھی مل رہی تو اس کے باوجود ہمارے پاس اتنا اثر و رسوخ ہے کہ ہم یونیلیٹرل ایکشن لے سکتے ہیں. انہوں نے لیا, لیکن شاید وہ یہ مس کیلکولیٹ کر گئے کہ اگر وہ ایک ایکشن لیں گے تو آگے سے جو رد عمل آئے گا وہ اس سے دگنا ہوگا, اور وہ ہوا. تو دیکھیے نا پھر ہوا کیا, سفارتی بھارت کو منہ کی کھانی پڑی, اور اب جو کائنیٹک لیول تھا, ملٹری لیول تھا, اس میں بھی ان کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے. یعنی دونوں طرف جو ہے وہ جو کچھ وہ کرنا چاہ رہے تھے وہ نہیں کر پائے. اور میرا اپنا تجزیہ یہ ہے کہ اب آنے والے وقت میں یہ جو مس ایڈونچر بھارت نے کیا ہے یہ اس کو بڑا مہنگا پڑے گا. اور ہم اس وقت آج جتنی بھی تعریف کریں پاکستان کی رسپانس کی, دیکھیے سر ایک طرف آرم فورسز جو ہیں وہ زمین ہو, فضا ہو یا سمندر ہو, اس کے اندر بھی دفاع کر رہی ہے, لیکن دوسری جانب پاکستان نے سائبر اٹیک بھی کیا ہے بھارت پر. ان کی اگر بتائیں کہ منسٹری آف فوڈ پروسیسنگ اور جو انڈیا کلائمیٹ کنکلیو ہے اس کو بھی ہیک کر لیا گیا ہے پاکستان کی جانب سے. یہ بھارت پر ایک سائبر اٹیک بھی کیا گیا ہے. جی بالکل, اور یہ دیکھیے یہ بھی بالکل واضح ہو گیا ہے کہ ہمارا الیکٹرانک وارفیئر ہے اور جو ہمارا سائبر فورس ہے جو وہ بھارت کے اگر موازنہ کریں تو ان سے ہماری کہیں زیادہ بہتر کیپیبلٹی والی ہے. اور یہ پچھلے کئی دنوں سے بھارتی میڈیا میں خود یہ اعتراف کیا جا رہا تھا کہ ان کے متعدد جو سائٹس ہیں, جو ان کے ویب سائٹس ہیں وہ ہیک ہوئی ہیں. اور یہ ابھی جو آپ خبر دے رہے ہیں یہ بھی بالکل درست ہے. یعنی یہ ایک اور طریقے سے پاکستان نے اسٹیبلش کیا ہے کہ اس کی جو الیکٹرانک وارفیئر کیپیبلٹی ہے وہ بہت آگے بڑھ چکی ہے. اور آنے والے دنوں میں جب ہمیں پتہ چلے گا کہ 2 جہاز جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں کہ ان کو پاکستان نے مار گرایا ہے, ایک کو پاکستان کے فائٹر جیٹ نے ہٹ کیا ہے, ابھی تک جو خبریں آ رہی ہیں. بالکل فہد صاحب, ابھی یہ خبریں ہیں کہ جیٹ طیارے بھی پاکستان نے مار گرائے ہیں, اور علی ابھی یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ مختلف سیکٹرز پر پاکستان نے جو کارروائیاں کی ہیں 50 فوجی وہاں سے بھارتی فوجی جو کہ پاکستانی جوابی کارروائی کے نتیجے میں میدان چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں. یہ بھارتی فوج ہے, پہلے وہ گھر بیٹھے صرف میسائل حملے کر دیتے ہیں پاکستان پر, اس پہ خوشیاں مناتے ہیں کہ ہم نے حملے کر دیے ہیں, لیکن جب میدان میں سامنا ہو رہا ہے تو میدان چھوڑ کر بھاگ رہی ہے بھارتی فوج. انہیں اگر ہزیمت سے بچنا چاہ رہے تھے تو آئی تھنک کہ مزید ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا اس جنگ کو چھیڑ کر. دیکھیے یہ ان کی مس کیلکولیشن ہے, کیونکہ ان کو آئی ایم شیور ان کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان کی جو ہے وہ کیپیبلٹیز کیا ہیں اور ہمارا جو اسالٹ ہوگا وہ کس لیول پہ جا کے ہوگا, اور پاکستان بتائے گا. اچھا, ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جس کو میں ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ سوشل میڈیا ہم سب ساتھ ساتھ سوشل میڈیا کو بھی مانیٹر کر رہے ہیں کہ وہاں پہ, اور اس وجہ سے نہیں کہ وہاں سے ہم خبریں حاصل کریں, خبریں ڈیفینیٹلی آپ کو سینئر صحافیوں سے ہی ملیں گی یا کریڈیبل سورسز سے ملیں گی, لیکن جب پروپیگنڈا میں جو ہے وہ ٹلٹ کس طرف جا رہا ہے. اچھا, میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ